एक आदमी टीचर से कहने लगा, मेहरबानी फरमाकर अपने स्टूडेंट को कहें कि मेरे कारोबार के लिए दुआ कर दें। टीचर कहने लगी, अगर इनकी दुआ कबूल होती तो आज मैं किसी कब्रिस्तान में दफन होती। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको इतने फ़नी लतीफ़े सुनाए जाएंगे जिनको सुनने के बाद आप हंस हंस कर पागल हो जाएंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या मैं राइटर बन सकता हूँ? एक गूंगे लड़के को एक बहरी लड़की से प्यार हो गया। गूंगा जब भी गाना गाता बहरी सुनकर दौड़ी चली आती। एक दिन लड़की के अंधे चचा ने इन्हें देख लिया और जाकर लड़की के बाप को बताया, जो दोनों टांगों से माजूर था। वो अपनी बेटी के बारे में सुनकर भागा, साइकिल उठाया, बाइक को किक मारी और घोड़े पर बैठकर निकल गया। वहां पहुंचकर जेब से खंजर निकाला और फायर किया। दोनों तीर जाकर लड़के के दिल में लगे और लड़की मर गई। बेटी सो रही थी। माँ धीरे से आई और गाल सुलाया, फिर खींचकर थप्पड़ मारा और कहा, नालायक, व्हाट्सएप पर लास्ट सीन 2 मिनट पहले का है, ओठ पोंछा लगा। लड़कियां जब लड़के को देखती हैं तो कहती हैं, लूफर, कमीना, बदतमीज, जाहिल, जबकि लड़के लड़की को देखकर कहते हैं, वाह माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, मतलब लड़के तमीज वाले हैं। मैंने पड़ोसन के बच्चे को मारा। पड़ोसन लड़ने आई। मैंने पूछा, ये आपका बच्चा है? आपकी तो इतनी उम्र नहीं लगती। बस लड़ाई वहीं खत्म। शोर के सफ़र पर निकलते वक्त मुख्तलिफ बीवियों के अलविदा करने के तरीके। मिस्री, ला इलाहा इल्लल्लाह। लुबनानी, अपना ख्याल रखिएगा। अंग्रेज़ी, आई मिस यू। और पाकिस्तान कहते हैं, मुझे थोड़े पैसे ज़्यादा देते जाएं। व्हाट्सएप और फेसबुक भी मुर्गियों के डब्बे जैसे ही हैं। बार बार खोल के देखना पड़ता है कि किसी ने अंडा तो नहीं दिया। जो लोग सलाम का जवाब भी शॉर्ट फॉर्म WS में देते हैं, उनसे गुजारिश है कि पहले जो आप एटम बम बना रहे हैं वो बना लें, बाद में फ्री होकर सलाम का जवाब देना। बैरून मुल्क में किचन, बेडरूम, डाइनिंग रूम, ड्राइंग रूम और पाकिस्तान में अब्बू वाला कमरा, AC वाला कमरा, कंप्यूटर वाला कमरा, पेटियों वाला कमरा, छोटा कमरा, बीच वाला कमरा। बस में बैठे दर्जी का फ़ोन बजा। इसने फ़ोन उठाया और बोलने लगा, तू बाजू काट के रख, गला मैं खुद आकर काटूंगा। अगले स्टॉप तक बस खाली होगी। फ़नी लतीफ़ों के साथ साथ आपकी आज ज़हनी आजमाइश भी की जाएगी। ज़्यादा समझदार थोड़ा आगे आ जाएं। अंधे की मुर्गी बहरे ने चोरी करके खा ली और गूंगे ने देख लिया। अब आप बताएं कि गूंगा अंधे को कैसे बताएगा कि चोरी बहरे ने की है। पप्पू और शीदा फुटबॉल का मैच देखते हुए। शीदा बोला, ये सब बाल को लातें क्यों मार रहे हैं? पप्पू बोला, गोल करने के लिए। शीदा बोला, गोल तो ये पहले ही है, और कितना गोल करना है? रुको जरा, सब्र करो। एक औरत मर गई। इसका जनाजा जा रहा था। जनाजे के आगे कुत्ता और पीछे लंबी सी आदमियों की लाइन लगी हुई थी। एक आदमी ने पूछा, ये जनाजे के आगे क्या है? शोर बोला, इस कुत्ते ने मेरी बीवी को काट लिया और वो मर गई। आदमी बोला, ये कुत्ता मुझे दे दो 1 दिन के लिए। शोर बोला, तुम क्या समझ रहे हो, ये सब मेरी बीवी के जनाजे में आए हैं? ये भी तो कुत्ता ही लेने आए हैं। चलो लाइन में लगो। एक मिरासी ने नई गरम चादर ली।
اور کندھے پر رکھ کر گاؤں کی چوپال میں جا بیٹھا۔ نمبردار نے چادر دیکھی تو اپنے بیٹے کی بارات میں استعمال کے لیے مانگ لی۔ بارات گاؤں سے نکلی تو چادر دولہے کے کندھے پر تھی۔ بارات کو دیکھ کر ایک شخص نے پوچھا، بارات کن دیے؟ میراثی جھٹ سے بولا، بارات نمبرداراں دیے تے چادر میری ہے۔ چودھری کے لوگوں نے میراثی کی دھلائی کر دی کہ یہ بتانے کی کیا ضرورت تھی۔ بارات تھوڑی اور آگے تو سامنے آتے ہی ایک شخص نے پوچھا، بارات کن دیے؟ میراثی جلدی سے بولا، بھائی جان بارات نمبرداروں دیے اتے چادر بھی اونا دیے۔ اپنی ایک دفعہ پھر پھینٹی پڑی کہ تو نے اس طرح بول کر لوگوں کو چادر کے بارے جان بوجھ کر شک ڈال رہا ہے۔ اب جو تیسری مرتبہ راستے پہ پھر کسی نے پوچھا کہ اتنی شاندار بارات کس کی ہے تو میراثی نے پوری صلاحیتوں کے بروئے کار لاتے ہوئے جواب دیا کہ بارات تو نمبرداروں کی ہے لیکن چادر دا مینوں بالکل بھی نہیں پتا۔ میراثی کو پھر مار پڑی کہ اس معاملے میں آئندہ منہ کھولنے کی ضرورت نہیں۔ بارات پھر چل پڑی۔ کچھ دور جا کے ایک بزرگ کھڑے تھے۔ انہوں نے پوچھا، بارات کن دیے؟ میراثی سسکتے ہوئے بولا، نہ مینوں بارات دا پتہ ہے تے نہ ہی چادر دا۔ ایک طالب علم اپنے استاد سے کہنے لگا، سر لوگ اردو انگلش میں بات کرتے ہیں، حساب میں کیوں نہیں؟ استاد بولا، 400 میں کی اولاد، زیادہ 3 5 مت کر، 9 2 11 ہو جا ورنہ 5 7 دروں کا، 6 کے 36 نظر آئیں گے اور 32 کے 32 باہر آ جائیں گے۔ طالب علم گھبرا کر بولا، سر جی اردو انگلش ہی ٹھیک ہے، حساب واقعی مشکل مضمون ہے، حساب میں تو دور دور تک عزت نظر ہی نہیں آتی۔ تو سمجھا؟ ہاں نہیں تو سمجھا نہیں۔ دکاندار عورت کو کپڑے دکھا دکھا کر تھک گیا، آخر تنگ آ کر بولا، مجھے افسوس ہے آپ کو کوئی کپڑا پسند ہی نہیں آیا۔ عورت بولی، کوئی بات نہیں میں تو ویسے بھی سبزی لینے آئی تھی۔ ایک کرنل صاحب نے اپنے فوجیوں کو چائے کی دعوت دی۔ کرنل نے چائے، سموسے اور بسکٹ سامنے رکھ کر کہا کہ ان پر ایسا حملہ کرو جیسے دشمن پر کرتے ہو۔ سب فوجی شروع ہو گئے۔ ایک فوجی نے سموسے اور بسکٹ جیب میں ڈالنا شروع کر دیے۔ کرنل نے کہا، یہ کیا کر رہے ہو؟ فوجی نے جواب دیا، سر دشمنوں کو زندہ گرفتار کر رہا ہوں۔ ایک آدمی گلی میں جا رہا تھا کہ اچانک آواز آئی، رک جاؤ۔ آدمی رکا ہی تھا کہ اس کے آگے ایک اینٹ آ کر گری۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ کچھ دن بعد وہ سڑک پار کرنے لگا تھا، پھر وہی آواز آئی، خبردار یہیں رک جاؤ۔ وہ رک گیا اور اسی وقت ایک گاڑی اس کے 1 انچ آگے سے گزر گئی۔ آدمی کو پچھلا واقعہ یاد آ گیا۔ اس نے چلا کر پوچھا، کون ہو تم؟ تمہارا نگران فرشتہ۔ آدمی ڈب ڈبائی ہوئی آنکھیں لے کر بولا، حضرت آپ میرے نکاح کے وقت کہاں تھے؟ ایک سردار کو یو فون میں آپریٹر کی نوکری ملی، لیکن اسے پہلے ہی دن مار کے نکال دیا گیا کیونکہ ایک کسٹمر کی کال آئی، سر میری یو فون کی سم خراب ہو گئی ہے۔ سردار بولا، تے پاگلا زونگ دی لے لے۔ ایک پارٹی میں لوگ بہت زیادہ تھے اور کھانا کم تھا۔ پارٹی کے مالک نے اعلان کیا کہ جو دلہن کی طرف انوائٹڈ ہیں کھڑے ہو جائیں۔ 20 لوگ کھڑے ہو گئے۔ پھر کہا، جو لوگ دلہے کی طرف سے انوائٹڈ ہیں وہ کھڑے ہو جائیں۔ 25 لوگ کھڑے ہو گئے۔ میزبان بولا، جو لوگ کھڑے ہیں باہر دفع ہو جائیں کیونکہ یہ برتھ ڈے پارٹی ہے، تھوڑے پیو دا ولیمہ نہیں۔ کلاس میں سب اسے پھوپھو کہتے تھے۔ تنگ آ کر اس نے پرنسپل سے شکایت کر دی۔ پرنسپل بولا، جو اسے پھوپھی کہتے ہیں سب کے سب کھڑے ہو جاؤ۔ ایک لڑکے کے سوا سب کھڑے ہو گئے۔ پرنسپل بولا، شاباش، تم اسے پھوپھی نہیں کہتے؟ لڑکا بولا، نہیں سر میں تو پوری کلاس کا پھوپھا ہوں۔ ایئر ہوسٹر مسافر سے کہنے لگی، سر آپ کیا کھا لیں گے؟ مسافر،
मेरे लिए चिकन कढ़ाई कोरमा मटन कढ़ाई ले आएं। एयर होस्ट फैसलाबादी थी, बोली सर ये जहाज़ है थोड़ी फुफ्फी दा वलीमा नहीं। सरदार ने अखबार में इश्तिहार दिया कि हमारे पास एक ऐसी प्रोडक्ट है जिसको पहनकर आप पूरी दुनिया को देख सकते हैं मगर आपको कोई नहीं देख सकता। कीमत सिर्फ 3000 है। एक लड़की ने 3000 भेज दिया। वो 2 दिन बाद TCS वाला एक पैकेट दे गया। लड़की ने खुशी खुशी खोला तो उसमें बुर्का था, वो भी टोपी वाला। तीन सरदार पैकिंग पर गए। वहां पहुंचकर इन्हें याद आया कि पेप्सी तो घर ही रह गई है। ते ये हुआ कि छोटा सरदार वापस जाकर बोतल लाएगा और तब तक कोई भी समोसों को हाथ नहीं लगाएगा। छोटा सरदार चला गया और बाकी दोनों सरदार इसका इंतज़ार करने लगे। इसे गए हुए 1 घंटा गुजरा, वो ना आया। 1 दिन गुजर गया, हत्ता के 1 साल गुजर गया, लेकिन छोटा सरदार वापस ना आया। बल आखिर एक सरदार बोला वो वापस नहीं आएगा, चलो समोसे खा लेते हैं। इतने में एक दरख्त के पीछे से छोटा सरदार बरामद हुआ और कहने लगा बच्चे इंज करना है तो फिर मैं नहीं जाता बोतल लैन। मेरी नज़र में दुनियावी रंग जायके की कोई अहमियत नहीं। कल रात मैंने खरबूजा निकाला, काटा और खा लिया। आज अम्मी पूछ रही हैं बेटा कद्दू नहीं मिल रहा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर दें ताकि हर इस तरह की न्यू फ़नी वीडियो आप तक पहुँच सके। और मज़ीद इस तरह की मिज़ाहिया वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को विज़िट करें। शुक्रिया।